मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। गुमराही की दो किस्में, एक इल्मी ना हो आपके पास और एक किस्म जो आजकल मार्केट में चल रही है, इल्म है मगर फैसला क्या करेगा? गलत चीज की तरफ जाएगा। इल्म के बावजूद आप गलत चीज की तरफ जा रहे हो। यही दलाइल जब अपने मसलक के खिलाफ मिलते हैं आग बगोला हो जाते हैं। वही दलाइल, वही कुरान और सुन्नत जब दूसरे के खिलाफ जा रही होती है, बढ़ चढ़ के उसको हदीसों के हवालों के साथ पेश किया जाता है। ये हो रहा है कि नहीं हो रहा? आप आज इन फिरका परस्त लोगों को जो यूट्यूब पे जिन पे भरमार है, इनके सामने जब कोई हदीस इनकी राय के खिलाफ आएगी, उसके दो मतलब होंगे, ठीक है ना? ये वाला मतलब नहीं बल्कि वो वाला, उसकी सनद भी ठीक नहीं होगी। वही हदीस जब इनके मसलक के, देखो हजरत मुआविया के बारे में आता है ना कि खुलेआम माज़ अल्लाह गालियां दिया करते थे। हम तो कहते नहीं दिया करते थे गालियां। सब्बो शतम का माना हमेशा गालियां करना है ही नहीं, तो इसको हदीस से साबित है ये बात। यही बात अहले बैत के बारे में भी है। या तसाब बानी, सही हदीस में एक दूसरे को क्या कर रहे थे? सब। वहां कोई गालियों का तर्जुमा बोलो नहीं करता, क्योंकि वो अहले बैत का मसला है, ये हजरत मुआविया का मसला है। जहां अहले बैत के बारे में बात आएगी तावील होगी। हजरत मुआविया से जाती दुश्मनी है, जब हजरत मुआविया की बात आएगी तो वहां वो मतलब बयान किया जाएगा जिससे उनकी तौहीन हो रही हो। समझते हो बात को कि नहीं समझते? एक साहब हजरत मुआविया के खिलाफ बहुत बोलते थे। मैंने कहा आप जो हजरत मुआविया पे इतने सारे एतराज़ात कर रहे हैं, मशहूर लोग हैं जो यूट्यूब पे बैठे हुए, तो इससे तो माज़ अल्लाह ये मालूम होता है माज़ अल्लाह के वो फासिक थे, क्योंकि अपने जालिम बेटे को हाकिम बनाया, माज़ अल्लाह शराबी को खलीफा बनाया है। भाई ऐसा ही है ना? जो ये एतराज़ करते हैं, दामाद रसूल के खिलाफ जंग लड़ी ख्वाहिशात की बेस पे, उसकी कोई आपकी राय के मुताबिक जो एतराज़ कर रहे हैं, जो खलीफा वक्त के खिलाफ बगावत करे सिर्फ ख्वाहिशात की बेस पे, वो आदिल हो सकता है भाई? वो तो फासिक हो गया ना माज़ अल्लाह। लेकिन मैंने कहा तमाम मुहद्दिसीन हजरत मुआविया से हदीसें नकल करते हैं, जबकि फासिक की हदीस नकल करना जायज़ नहीं है। नकल करेंगे तो ज़ईफ होने का हुक्म लगाया जाएगा, जबकि हजरत मुआविया से मनकूल हदीसें बुखारी और मुस्लिम में भी हैं। और सही हदीस का ये उसूल है कि आदिल की हदीस तो सही होगी, फासिक की हदीस सही बोलो नहीं हो। तो फौरन मान लेना चाहिए था कि यार मेरा इल्म इमाम बुखारी से ज्यादा नहीं है। इमाम बुखारी हजरत मुआविया को आदिल करार दे के ही तो हदीसें लेकर कर रहे हैं, लेकिन फौरन तावीलात शुरू कर दी। वहां आदिल से एक्चुअली ये मुराद है कि आदिल का मतलब पता नहीं क्या मतलब है, जो ये जानते हैं। आदिल का मतलब ये कि अस्सहाबतु कुल्लुहुम अदूल, मुहद्दिसीन का इजमा है। इमाम बुखारी भी मानते हैं इस उसूल को, और उदूल, और अदूल लफ्ज़ भी ठीक है और आदिल की जमा उदूल आती है, दोनों ठीक है। अदूल का लफ्ज़ भी वाहिद के लिए भी इस्तेमाल होता है, जमा के लिए भी इस्तेमाल होता है। इमाम मुस्लिम भी मानते हैं कि सहाबा सारे के सारे क्या हैं? आदिल हैं। इमाम शाफी भी मानते हैं कि सहाबा आदिल। इमाम जितने सिहाई सत्ता के मुअल्लिफ हैं, सबका इजमा क्या है? सहाबा सारे क्या हैं? आदिल, जिनमें हजरत मुआविया भी है। तभी उनके सब मुहद्दिसीन हदीस लेकर आते हैं कि हजरत मुआविया से ये रिवायत है कि नबी ने यूं फरमाया। आप जो हजरत मुआविया पे इल्जामात लगा रहे हो, इससे तो वो आदिल बोलो नहीं रहते। शिया हजरात जो कर रहे हैं उनका मसलक है, मैं अहले सुन्नत से मुखातिब हूं कि आप तो मानते हो ना सिहाई सित्ता को, मुहद्दिसीन को। वो आपके मुहद्दिसीन को ना माने ये उनका हेडेक है, आप तो मानते हो ना। लेकिन जब ये बात आप उसूल पेश करेंगे तो आदिल की डेफिनेशन क्या हो जाएगी? आज तक जो आदिल की डेफिनेशन थी कि अलानिया कबीरा गुनाह में, भाई ना बनाए ना वीडियो, जब एक दफा मना किया है, मेरा दिमाग फिर जब एक दफा मना कर दिया फिर बना रहे हैं, इसका मतलब बात समझने के लिए तैयार नहीं, और इससे दिमाग फिर दूसरी तरफ जाता है जो एक कंटिन्यू बयान चल रहा है। तो अब देखो, वो जो एक रॉ में बात चल रही थी वो ऐसी की तैसी है। थोड़ा सा मजलिस के आदाब का ख्याल किया करें। जब बयान में बैठ के बता दिया गया है कि वीडियो बनाने की इजाजत नहीं है और यहां बन रही है वीडियो, ये मिल जाएगी आपको, फिर बार बार उसकी मुखालफत करेंगे,
تو عادل کی جو ڈیفینیشن محدثین آج تک بیان کرتے رہے ہیں وہ ڈیفینیشن یہ لوگ فوراً کیا کر دیتے ہیں؟ چینج. تو کلابازیاں کھاتے ہیں یہ لوگ. میری جب انجینئر علی مرزا سے ملاقات ہوگی اور لیے تو یہ ٹاپک بھی میں اچھالوں گا اور اس کو اس کا جواب دینا پڑے گا. سمجھ رہے ہو؟ بہت ساری چیزیں ہمارے پٹارے میں ہیں لیکن ابھی ہم کھول نہیں رہے ہیں, کیونکہ میں نے ابھی کھول دی نا وہ غلط جواب دینا شروع کر دے گا, عوام متاثر ہوتی ہے. لوگ یوٹیوب پہ کمنٹس کر رہے ہوتے ہیں صاحب آپ جا نہیں رہے, آپ جا نہیں رہے. میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ میں جا کے دروازے پہ کھڑا ہو کر بتاؤں گا کہ میں آ گیا ہوں. میں نے مذاق بولو نہیں کیا. انجینئر صاحب کو چاہیے کہ تیاری پوری پکڑیں. ہم نے جب کہا ہے نا ہم جائیں گے تو اٹ مینس کہ ہم جائیں. اور وہ جو میں نے بیان میں کہا تھا نا سچی مچی میں آؤں گا, اس کا مطلب یہ نہیں کہ پہلے جھوٹی موٹی میں جا رہا تھا, اب سچی مچی میں. جو لوگ میرا بیان سنتے ہیں, میرے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں, ان کو پتہ ہے یہ سچی مچی کا لفظ میری ایک تقیہ کلام ہے. یہ میں ویسے ہی کہتا ہوں. تو صبح شام میں کہہ رہا ہوں تو سچی مچی کی چائے پیا, سچی مچی کا پراٹھا کھایا, سچی مچی میں رشتہ لینے جا رہا ہوں معذرت کے ساتھ, یعنی سچی مچی میں جو ہے وہ کیا نام ہے, کچھ بھی لگا لو آگے. تو سچی مچی میں ہی جائیں گے انشاءاللہ, بے فکر رہیں. تو ان کو چاہیے کہ اپنی پراپر تیاری رکھیں. المحنت پہ بھی بات ہوگی اور آپ نے جو چیلنجز کیے ہیں ان پہ بھی بات, کیونکہ آپ کا وقت بھی آپ کے بقول قیمتی ہے, ہمارا بھی قیمتی ہے. ایک ہی دفعہ میں سارا مسئلہ حل ہوگا. یہ نہیں کہ صرف محنت پہ 1.5 گھنٹہ بہت ہے المحنت پہ بات کرنے کے لیے. 3 عقیدوں یا 4 عقیدیں آپ نے اعتراض کیا ہے, ہم بیٹھیں گے آپ سے مطالبہ کریں گے ان میں کون سا عقیدہ قرآن و حدیث کے خلاف ہے, آپ بتائیں ہمیں. ٹھیک ہے نا؟ اور محنت پہ بات کریں گے ہم. وہ کہہ رہے بھاگ رہے ہیں محنت سے. ایک آدمی بار بار چیخ رہا ہے کہ میں آ رہا ہوں یار, بات کرنے کے لیے تیار ہوں, اور تم نے جو چیلنجز کیے تم ان کے لیے بھی تیار ہو جاؤ. وہ کہہ رہا ہے نہیں. اس کا مطلب بھاگ کون رہا ہے؟ وہ بھاگ رہا ہے. جن کمبختوں کو یہ بات سمجھ میں نہ آ رہی ہو وہ قرآن و حدیث سمجھیں گے ہیں؟ اتنا موٹا مفتی طارق مسعود کا چیلنج سمجھ میں نہ آ رہا ہو, 2 اور 2 4 کی طرح ایک بندہ ڈیفائن کر رہا ہے اپنے چیلنج کو, وہ جس کی سمجھ میں نہ آ رہا ہو وہ کہہ رہے ہیں ہم محقق ہیں. ہم کیا سمجھیں گے؟ قرآن و حدیث میں ریسرچ کر کے امت کو گائیڈ کریں گے ہم. تو خیر کیا بات چل رہی تھی؟ تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تمام محدثین کے نزدیک, جو معتبر محدثین ہیں, کیونکہ یہ جب ان کی حدیثیں لے کر آتے ہیں تو فاسق کی حدیثیں نقل کرنا جائز نہیں ہے, یعنی صحت کا حکم لگا دے. اگر وہ ہوگی تو ضعیف حدیث ہوگی. بدعتی کی حدیثیں تو محدثین نے نقل کی. میں نے بتایا نا غلط جواب دے دیتے ہیں لوگ فوراً کہ بھائی یہ تو بدعتیوں کی بھی حدیثیں. بدعتی کا فسق اور طرح کا ہوتا ہے, وہ نظریے کا فسق ہوتا ہے, عملی فسق نہیں ہوتا. محدثین نے بدعتیوں کی حدیثیں نقل کی ہیں. عملی جو فاسق ہیں, گناہ کے مرتکب ہوں, ان کی حدیثوں کو لینا یہ حدیث کا ضعیف ہونے کی علامت ہوتی ہے.